नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ अंबर जैदी और स्वागत है आप सबका हमारे आज के खास कार्यक्रम में। आज 16 दिसंबर है और 16 दिसंबर 1971 आज ही के दिन पाकिस्तान आर्मी ने इंडियन आर्मी के आगे सरेंडर किया था, जो बांग्लादेश की लिबरेशन के लिए पूरी जंग हुई थी हिंदुस्तान पाकिस्तान के बीच। उस वो आज का दिन है। आज के दिन को लेकर हम कई सारी ऐसी अहम शख्सियत जो इस पूरे विवाद के बीच जिनका बड़ा अहम रोल रहा उनके बारे में आज डिस्कस करेंगे और इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं मशहूर ऑथर कॉलमनिस्ट तारिक फतेह साहब। बहुत स्वागत है सर आपका। नमस्कार। यौम आज़ादी मुबारक जी आपको भी। नहीं, मैं तो मुक्ति वाहिनी का जुलूस निकाला था कराची यूनिवर्सिटी में। इट वाज अ वेरी मैं प्रेस क्लब में, मुझे याद है कि एक हमारे चौकीदार थे वहाँ, पश्तून था और मैं, बाकी सब तो वो टीवी रूम से वॉकआउट करके गालियां देते हुए चले गए कि अरे जान छूटी भूखे मंगालियों से और ये वो। And the two of us who were supporting the Mukti Bahini, we were the only ones in sadness, क्योंकि वो जो था जो प्रेस क्लब का चौकीदार था, he had served in Chittagong and in the army, and he knew कि ये परमानेंट बंटवारा अब हो गया है। एंड जो दोस्तियां थी, कुछ दोस्तों से तो अब तक नहीं मैं मिला जो कराची में मेरे साथ थे। इट वाज अ हैप्पी सैड डे फ्रॉम माय पर्सपेक्टिव। जीत भी हुई थी और हारी, और उसमें सबक जो है मैं समझता हूँ ना पाकिस्तानियों ने कुछ सीखा, और अब तो लगता है कि बांग्लादेश में भी वो जो पाकिस्तानी इन्फ्लुएंस है पैन इस्लामिज्म का, वो भी बढ़ता जा रहा है। क्योंकि कल ही शायद बहुत बड़ा जलसा था ढाका के अंदर अगेंस्ट द प्राइम मिनिस्टर, और वहीं के फौजियों ने फिर शेख मुजीब को भी मारा। इट्स अ वेरी ट्रेजिक स्टोरी, एंड एंड में तो जाके अंग्रेज सरकार के हाथ पे जिम्मेदारी आती जो उन्होंने हशर किया हमारा। बट क्या करें, एक मुल्क आज़ाद हुआ था, एक साल से हम बांग्लादेश जॉय बांग्ला के नारे लगाते थे, और सोचिए कराची में पिटाई विटाई कर देते थे लोग। बट पहले जनरल याह्या खान के बारे में आपसे बात करना चाहती हूँ। जनरल याह्या खान की पर्सनल लाइफ भी काफी इंटरेस्टिंग रही है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। अभी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ। जनरल याह्या खान अफगान ओरिजिन के पठान और कज़लबज़ शिया थे। फील्ड मार्शल अयूब खान ने 3 ऑफिसर्स को पछाड़कर जनरल याह्या खान को चीफ बनाया था। अब मैं उनकी प्रोफेशनल जो करियर रहा उसके बारे में थोड़ा सा आपसे जानना चाहती हूँ। देखिए, असल बात ये कि 65 की जंग में जनरल अख्तर हुसैन मलिक एक होते थे जिन्होंने पाकिस्तान आर्मी के पर्सपेक्टिव से और पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से इंडिया को काफ़ी तंग किया था कश्मीर वॉर में, जब उन्होंने छम जोड़ियाँ सेक्टर में एडवांस किया सियालकोट के ज़रा नॉर्थ में, और वहाँ से इंडियन आर्मी की जो सप्लाईज थी इनको रोका। तो अख्तर हुसैन मलिक was considered as a professional soldier and a hero. तो अयूब खान को डर तो इन्हीं बातों से रहता था कि कौन उनका नीचे जो वाला उनका तख्ता उल्टेगा। तो ही सेंट जनरल अख्तर हुसैन मलिक टू सेंटो, उस वक्त होती थी, उनके कमांड में भेज के टर्की भेज दिया, और ये अपने याह्या खान को कमांड दे दी, सो दैट he could say कि ये जो इस फ्रंट पे सियालकोट के फ्रंट पे जो लड़ाई थी शकरगंज के एरिया में, ये मैं बहादुरी से लड़ा था। हालांकि बड़ा इनकॉम्पिटेंट सा आदमी था। उस वक्त जो कमांडर इन चीफ था आर्मी का, जनरल मूसा, he had risen as a rifleman, ordinary soldier से वो पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ बना था। He too was a Pashtun from the Quetta area. तो Yahya Khan was primarily an incompetent person who knew very little about the military or politics, but
کئی دفعہ تاریخ ہم کو وہاں ان راستوں پہ لے چلتی جہاں ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ کس طرف چلنا ہے. اینڈ ہی بیکیم اے ٹول ان دی اپنے ذوالفقار علی بھٹو کے ہاتھوں میں. اینڈ جو بھٹو صاحب کہتے تھے وہی ہوتا تھا. تو جو کانسٹیٹیوشن کی میٹنگ ہونی تھی مارچ 3 تاریخ کو 1970 میں، وہ ڈھاکہ میں ہونی تھی، اور بھٹو صاحب نے کہہ دیا کہ جو گیا ڈھاکہ اس کی میں ٹانگیں توڑ دوں گا. اینڈ اس کے باوجود ویسٹ پاکستان سے پولیٹیشینز گئے، کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی تھی، لیکن the military acted. اینڈ سب سے ٹریجک بات یہ ہے کہ یہ 16 تاریخ آپ بنا رہے ہیں، 14 تاریخ کو جب بالکل یہ تھا کہ پاکستان فوج ہتھیار ڈال دے گی، اس سے پہلے انہوں نے کچھ 14 نہیں زیادہ اس سے انٹلیکچوئلس کو جمع کر کے ڈھاکہ یونیورسٹی کے میدان میں پٹ دیم ان اے پٹ، اور سب کو کولڈ بلڈ میں مرڈر کیا پاکستان آرمی نے. ان کے ساتھ ہمارے یہ اردو بولنے والے بہاری بچے بھی تھے جن کو رضاکار کہا جاتا ہے. ان کا بہت ہی برا رول رہا، اور یہ بچ کے نکل گئے. جب 90,000 پرزنرز کا انڈین POW کیمپس میں گئے، تو اس کے اندر کئی ہزار وہ لوگ تھے جنہوں نے پاکستان آرمی کا ساتھ دیا تھا ان بچرنگ دی بنگلہ دیشی at that time the East Pakistani Bangla speaking people. تو اس سانحے کا ذمہ دار پرائمریلی میں ذوالفقار علی بھٹو کو مانتا ہوں، کہ ان کا جو ایٹیٹیوڈ تھا کہ ادھر تم ادھر ہم، کہ بس ویسٹ پاکستان ہے اور ایسٹ پاکستان ہے اور 2 ایکول پروونسز ہیں، جبکہ ایسا نہیں تھا. وہاں 4 صوبے تھے جس ویسٹ پاکستان اس کو مرج کر کے 1 یونٹ بنایا گیا تھا، جسٹ ٹو اسٹاپ ٹو نیگیٹ دی میجورٹی that was in Bangladesh. Most Pakistanis used to live in East Pakistan. West Pakistan was a minority. تو یہ سب ہوا، اور اس کا نتیجہ آج دیکھیے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ پاکستان سے کئی کوس آگے نکل گئی. بالکل. اس کی آبادی بھی کنٹرول میں ہے، ان کی عورتیں زیادہ پڑھی لکھی ہیں، ان کی انکم GDP زیادہ ہے، GNP زیادہ ہے، ویمنز امپاورمنٹ ہے. دیکھیے کہ اپوزیشن میں بھی عورت ہے، گورنمنٹ میں بھی ایک عورت ہے. تو اٹس اے ویری ٹریجک ایئر آف آور ایگزسٹنس ان. اچھا سر، میرا سوال ایک جنرل یحییٰ خان کو لے کر ہے. جنرل یحییٰ خان ڈرنکرڈ ویمنائزر تھے، اس بات سب جانتے ہیں، اور جنرل نانی کے نام سے جانے جانے والی عقیم اختر کے ساتھ جو ان کا افیئر تھا وہ کافی مشہور بھی ہے. جنرل یحییٰ خان پر جو جنرل رانی تھی ان کا کتنا انفلوئنس تھا، اور کیا وہ واقعی میں جو آفیشیل میٹرز ہوتے تھے ان میں وہ انٹرفیئر کرتی تھیں، جو کہ کہا بھی جاتا ہے؟ انٹرفیئر کرنے کا جگہ بھی تو ہونا. وہ بوتھ ور نان سیریس. ایک ہائر اپر گریڈ کلاس کی وہ جسے آپ کہیں طوائف تھی، اور یہ ہیڈ آف اسٹیٹ تھے، تو اب اس کا بھی رتبہ بڑھتا جا رہا تھا، اس کے تھرو بھی لوگ کام کراتے تھے. I happened to have met her once in Lahore, and very unremarkable woman, typical پنجابی جیسے ککے زئی ہم کہتے ہیں ان کو. خیر بچانے لیٹ اٹ گو، بیچاری ہوگی بھی نہیں in her defense, but it distracted the president of the country and the commander-in-chief from his daily duties. The man was obsessed with debauchery and drinking and Islam. یہ تو پاکستان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی اسلام چاہتے ہیں ان کے عورتوں پہ بڑا کمانڈ رہتا ہے. اب یہ جو ہمارے نئے امام آئے ہیں عمران خان، ان کی بھی کچھ 10-12 معشوقیں ہیں، 4-5 بیویاں ہیں، بچے پھیلے ہوئے دنیا بھر میں، اور وہ ان کو اسلام بڑا پسند آتا ہے، کیونکہ شاید وہ جو ہے نا صورت کے جو تمہارے سیدھے ہاتھ میں ان کو بھی رکھو. تو یہ اس چکر میں they legitimize اور شریعہ کے مطابق صحیح بھی کہتے ہیں کہ جتنی عورتیں رکھو گے سب ٹھیک ہے. ان کے اندر
کھیتی باڑی کرو جا کے. So this is the words used and are practiced by Muslim leaders, because inherently ہمارے مذہب میں عورت کی پوزیشن از دنیا کی ہر جگہ سوسائٹی میں عورت از سیکنڈ گریڈ, بٹ ہم نے لیجیٹمائز اس کو اسلام کے تھرو کیا. تو ہمارے لیے بی بی خدیجہ از ناٹ دی وومن to be followed, it is the many wives of the sultans and the khalifas and the rakasas and the موسیقی والی یا زوریسٹرین اور ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ کی جو پوری امید ڈائنیسٹی کی ہر عورت نان مسلم تھی. مائیں جو جتنی بھی تھیں وہ نان مسلم تھیں. کوئی خلیفہ شادی نہیں کرتا تھا عرب عورت سے, پانی نہیں ہے, نہاتی نہیں تھیں. یہاں ان کو مل گئی پارسی عورتیں اور جناب ترکی سے ایسٹرن آرتھوڈاکس چرچ کی. نے کہا یہ اب اس کے بعد مکہ کوئی نہیں گیا. یہ آپ سائڈ میں یہ یاد رکھیے, آفٹر دے لیفٹ مکہ اینڈ مدینہ nobody ever wanted to go there. نے کہا بھائی یہ استنبول اور کنسٹینٹینوپل میں جائیں گے. تو بات پاکستان کی آتی ہے, the same medieval existence جو آج ہمارے ہندوستان کے مولوی جس ایگزسٹنس میں رہتے ہیں اسی میں پاکستانی رہتے ہیں. مٹیریل تو وہیں سے آیا ہے نا, دیوبند اور بریلی سے. تو we were in a bad shape with no leadership and a very cunning person in Zulfikar Ali Bhutto, for whom the genocide in Bangladesh was simply a step forward to power. And آج بھی آپ دیکھیے پیپلز پارٹی اور ان کے پوتے جو ہیں یا نواسے ہیں وہ فورن منسٹر ہیں. آج بھی بھٹو صاحب کی بڑی عزت کی جاتی بیکاز ان کو مردانہ سمجھا جاتا ہے. اور ان کی اماں جو تھیں وہ ہندو تھیں. تو یہ تو اور بھی ڈبل مزے ہیں. یہ تو لو جہاد بھی ہو گیا کہ ہندو ماں کا مسلمان بیٹا جا کے اس نے ہندوستان پہ جناب ہندوؤں کی ایسی پڑھائی کر دی. سو وی ہیو اے ویری کمپلیکس ایگزسٹنس. جو برے صغیر ہندوستان پاکستان کے مسلمان ہیں, کچھ ہمارا ایک تو کزنز میں شادیاں کر کر کے فزیولوجیکل ڈیمیج ہوا ہوا ہے, اور کچھ ہماری سٹوریز بھی اتنی یعنی بیوقوفی کی ہیں کہ ہماری کلچر میں بھگت سنگھ آتا ہی نہیں ہے. وہ لاہور کا تھا. ہمارے یہاں کوئی شخص جو انگریز سے لڑاؤ وہ ہمارا ہیرو نہیں ہے. آپ کسی پاکستانی سے پوچھیں کہ آپ کی جنگ آزادی میں کون ہیرو ہے, کہیں گے سانو کی پتا جناب, عمران خان بڑا ہینڈسم ہے, بس یہ پتا ان کو اور کچھ نہیں. تو اس زمانے میں ٹائم میگزین میں ایک آرٹیکل چھپا تھا جس میں لکھا گیا تھا, کہا گیا تھا کہ پاکستان واز فرام ڈسک ٹو ڈاؤن پاکستان واز رولڈ بائی پمپس. تو میرا سوال یہاں پر یہ ہے کچھ اس طرح کی کہا جاتا ہے کہ اس طرح کے انسٹرکشنز تھے کہ رات 10 بجے کے بعد جنرل یحییٰ خان جو بھی آرڈرز دیتے تھے وربل آرڈرز, ان کو صبح میں ایک بار کنفرم کیا جائے. اس بات میں کتنی سچائی ہے؟ He was a drunk person, he didn't know what to do. تو ہماری میتھولوجیز, ہماری تاریخوں میں بادشاہ کیا کرتا ہے؟ واجد علی خان کی کتنی بیویاں تھیں؟ 200-300 تھی نا جو گئی تھی پھر کلکتہ. تو کون تھا جس نے رول کرنا سلطان کا یا خلیفہ کا؟ یہ تھا کہ بڑے مزے ہی مزے ہیں یار, ایک دفعہ خلیفہ بن جاؤ تو ہزاروں عورتیں. The whole objective of the sultan, khalifa or Mughal Badshah, whatever was either to kill non-Muslim like Hindus and to have lots of women. تو وہ تاج محل کی بات کرتے رہتے ہو, 13 سال کی بچی, ارے کتنے بچے اس کے ہو چکے تھے, زبردستی کی شادی. It's just a horrific story جس کو ہم ایمبیلش کر کے آج بھی انڈیا کہ جو اردو بولنے والے مسلمان ہیں ان کو سچ کی پرواہ تھوڑی ہے. وہ تو کہتے ہیں اچھی اچھی کہانیاں سناؤ, ہمارے بادشاہ کیا کرتے تھے اور کیسا جناب ٹوپی پہنتے تھے, پگڑی دیکھو ایسی تھی اور اونٹ ایسا تھا اور ہاتھی ویسا تھا. بھیا تم ادھر آئے, تم نے یہاں کا کچھ کھانا پینا سیکھا, تمہیں لکھنا پڑھنا آیا ہندوستان سے, اس کا کوئی ریکگنیشن نہیں ہے. ارے بھائی چیس بھی تو یہیں سیکھا تم نے آ کے, تمہیں کیا پتا تھا؟ جہاں صرف مٹی ہو وہاں آپ چاول کیسے کھاتے ہیں ہاتھ سے, یہ تو نہیں ہمیں کوئی بتائے گا نا. ہم چاول اگاتے ہیں, ہم اپنے ہاتھ سے کھاتے ہیں کہ کون سی انگلی کیسی انگوٹھے سے کام کیا لینا ہے. مجھے ہنسی آتی ہے جب
Arabs used to say, "Oh, you don't eat rice with a fork, with a spoon. You need to eat a fork." I said, "Pehle grow some rice and then we'll talk." पता है नहीं पट्टी पढ़ा रहे हो कि चावल कैसे खाते, अरे हम बिरयानी के मास्टर हैं भाई. और क्या. So we have a distorted view of ourselves, and that showed up in the genocide in Bangladesh. अब देखिए कि एक मुसलमान मुल्क आबादी के साथ जेनोसाइड हो रहा था और पूरे हिंदुस्तान में एक आपको मुसलमान नहीं मिलेगा उस वक्त तक का जिसने अपना साथ दिया हो मुक्ति बाहिनी से. फखरुद्दीन अली अहमद प्रेसिडेंट थे, उन्होंने इंदिरा गांधी से कहा कि वी शुड नॉट मेडल इन द अफेयर्स ऑफ अदर कंट्री. भैया तुम्हारे दिलों में छोटे छोटे पाकिस्तानी रहते हैं, वो तुम्हें अब भी तुम्हारा झंडा निकल आता है पुरानी दिल्ली के अंदर. तो अब तक होश नहीं आया तो कब आएगा? आप जैसी तो कम है ना कि आके बोल देती हैं कि यू आर एन इंडियन बिकॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड बिकॉज इट्स अ सिविलाइजेशन. बाकी सारे तो इस चक्कर में है कि कब लौट के आएगी मुगल बादशाह, और रंगून से लाएंगे हम उसकी बॉडी को लेके बहादुर शाह जफर को, वो बेचारा 2 गज जमीन भी ना मिली वाले को. भाई तू किधर का बैठा हुआ था? गदर हो गया उसको. आप देखिए हाउ इट वाज पुट डाउन बाय द आर्मीज ऑफ मुस्लिम पंजाब. दे केम टू दिल्ली टू एड द ब्रिटिश इन किलिंग ऑल द फ्रीडम फाइटर्स. हर दरख्त पे, हर खंबे पे बॉडी लटकी थी. पूरे हिंदुस्तान में जो अंग्रेज ने किया है उसके बाद मैं तो हैरान हूँ कि इंडिया में भी गदर का दिन एक नेशनल डे ऑफ मोर्निंग नहीं मनाया जाता है, विच इट शुड बी. आपको कैंपेन चलानी चाहिए. 1857 का गदर वाज अ फर्स्ट वॉर ऑफ इंडियाज इंडिपेंडेंस. एंड बट एनीवे, तो ये बात आ गई फिर ढाका की. तो ये करते क्या ये? इनको तो ये तो जबान नहीं आती इनको. वहां के किसी रिप्रेजेंटेटिव आपके साथ नहीं बैठा हुआ. मैं आपको पर्सनल वाक्य बताऊं, मेरी सिस्टर की 69 में शादी हुई तो वो मियाँ बीबी जाके ढाका गए घूमने के लिए. When she came back, she said, तारिक एक दिन हम अपने वो जो हॉस्टल था प्लांट प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट में थे, we never were able to get out. ये 69 की बात है. तो could not be seen कि ये वेस्ट पाकिस्तान का पंजाबी या बिहारी आया है या हमको करने दे. हेट्रेड वाज एज अर्ली एज 1969. फिर 70 के इलेक्शन में बताइए कि 100% इस सिवाय 2 सीटों के हर सीट अवामी लीग ने जीती. एक राजा त्रिदेव रॉय थे वहां कॉक्स बाजार के और एक नूरुल अमीन थे मुस्लिम लीग के. जस्ट 2 सीट्स. द रेस्ट all won by the Awami League, and Mr. Bhutto along with Yahya Khan said हम हुकूमत नहीं करने देंगे आपको जी. तो दिस अच्छा सर, जनरल याह्या खान के साथ एक बंगाली जो खातून थी मिसेस शमीम, उनका नाम भी और उनके रिश्तों को लेकर काफी कहानियां होती है. और जनरल याह्या खान ने उनको ऑस्ट्रिया का एम्बेसडर भी बनाया था, पाक एम्बेसडर टू ऑस्ट्रिया. और एक कहानी जो निकल कर आती है वो ये कि मिसेस शमीम जो थी वो एक पार्टी में उनको थोड़ा एक आपत्तिजनक स्थिति में वो घर छोड़ने के लिए जाने के लिए कह रहे थे. आपने उनको रोक दिया था जनरल याह्या खान की. इस बात में कितनी सच्चाई है जो इस तरह की आप जो स्टोरी बताएंगे, जो आप मन से लिख दीजिए, आप यकीन करिए वो 90% ट्रू निकलेगी. क्योंकि मैं मन से बनाई हुई कहानी नहीं बता रही हूँ. मैं आपसे कह रहा हूँ आप बना भी लें तो सब फिट होती हैं, क्योंकि इट वाज मेरा पहला साल था जर्नलिज्म में. आई रिमेम्बर दिस वाज एज इफ नोबडी वाज रूलिंग द कंट्री. वाज नथिंग देयर. वैसे उससे पहले कुछ फौजियों की इज्जत होती थी, इसके बाद तो यानी लोगों ने तंग आ गए. और 71 की वॉर के बाद तो फौजी मिल जाता था तो हम तंज में उनको कहते थे हम सब खैरियत से हैं, क्योंकि ऑल इंडिया रेडियो से एक प्रोग्राम आता था और हम सब खैरियत से हैं.
اس میں پاکستانی POWs، میں جناب میرپور خان، میں سب بتا دو خالہ جی کو، امی جی کو، میں سب خیریت سے ہوں. تو پروگرام کا نام تھا ہم سب خیریت سے، تو ہم ان کو فوجیوں کو منہ پہ جا کے گالیاں دیتے تھے، اور تو خیریت سے؟ ہاں ہم سب خیریت سے جی. دس از این آرٹیفیشل کنٹری. پہلے تو آپ پاکستان سمجھیے نا. آپ ہندوستان کے بازو کاٹ کے آپ خود اپنے ہیرو بنا دیے، ایک الگ مذہب بنا دیا آپ نے، اس کو پھر آپ نے ترکی سے جوڑ لیا. آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے نہ دریائے سندھ سے، نہ راوی سے، نہ ستلج سے، نہ چناب سے. آپ سمجھتے ہیں آپ دریائے نیل پہ بیٹھے ہوئے ہیں یا عربیوں کے ریگستان میں مٹی میں رول رہے ہیں. تو جب اب تک 75 ایئرز آفٹر پارٹیشن، میں انڈیپینڈنس تو کہتا ہی نہیں ہوں ان کی، بہت کی انڈیپینڈنس نہیں ہوئی، کیونکہ جب بازو کٹ گئے تو اپاہج ہو گیا. ہندوستان کیسا ہے جہاں ٹائیگر نہ ملے آپ کو، جہاں بنگال ٹائیگر ہے کسی اور ملک میں چلا گیا، جو انڈس ہے وہ کسی اور ملک میں چلا گیا. آپ گھر میں بیٹھ کے آپ نے کہا چلو آپ کیا کریں نا، گنگا جمنا تہذیب بناتے ہیں. ارے بھائی گنگا جمنا تہذیب نہیں تھی، انڈیا انڈس سے نکلا، گنگا سے برہما پترا ریور جو ہے. یعنی ہم بیٹھ کے کیا ہتھوڑا مارنا پڑے گا سر پہ کہ ہندوستان ہے کیا؟ ہندوستان پرائمریلی پاکستان ہے، اور وہ جو گینجیز جہاں بے آف بنگال میں اترتا ہے، کلکتہ ہے، ڈھاکہ ہے، لاہور ہے، یہ ہندوستان ہے. پنجابی میں کہتے ہیں کہ جن نے لاہور نہیں ویکھیا انہیں کچھ نہیں ویکھیا. The number one city of India disappeared. جس شہر میں ہندو، مسلمان اور عیسائی اور سکھ they were integrated. انہوں نے کہا یہ بات ہم کو نہیں پسند ہے کہ یہ ساتھ کیسے رہتے، ان میں لڑواؤ. So the British gave the ٹھیکہ to جناح صاحب and جناح صاحب delivered. تو بہت ایسا زیادتی ہوئی، کچھ 100 سال بعد کریکشن ہوگی. لیکن یہ یایا خان اور بھٹو اور یہ محمد علی جناح، اچھا سر، ان سب کا نام آتا ہے تو اس پورے جو یہ ہمارا بنگالیوں پر جو جینوسائیڈ ہوا تھا اس میں جنرل ٹیکا خان کا بھی نام بھی بہت چرچا میں رہتا ہے، اور جن کو ایسٹ پاکستان کا کمانڈر بھی بنایا گیا تھا، اور بلوچستان میں ان کو کسائی کی طرح جانا جاتا ہے. تو ایسٹ پاکستان میں جو مرڈرز ہوئے تھے ان میں یحییٰ خان کی کتنی بھومکا تھی، کیا رول تھا ان کا؟ نہیں، ان کو رول کا کچھ پتا نہیں. یہ تو گھومتے رہتے تھے اپنی لونڈیوں کے ساتھ ادھر ادھر، بھاری سی آواز کے اندر کہہ دیا. تو آپ کو پتا ہے پاکستان کے اندر اچھا خاصا آدمی بولتے بولتے گالی دینی ہوتی تو پنجابی یا پشتو ایکسنٹ میں گالی دیتا ہے، اور سٹ کرے سینو، تو لوگ ڈر جاتے ہیں، یہ تو وحشیانہ بات کر رہا ہے، یہ تو اردو بات ہی نہیں ہو رہی، تو جنگلی مار دے گا. سو we have created false identities, false histories. اس کے اندر ان لوگوں کا یہ تو ایکٹرز تھے سارے، ان کو کیا پتا کہ یہ آئے کہاں سے ہیں، جا کہاں رہے ہیں، کیا ذمہ داری ہے. انہوں نے آزادی کے لیے جنگ نہیں لڑی. ان کے بچپنے کے اندر ان سے کوئی پوچھ لے کہ 47 سے پہلے تم نے کسی جلوس میں حصہ لیا؟ جب نیتا جی گئے لاہور تو تم تھے وہاں؟ نہیں. بھگت سنگھ کا نام سنا ہے؟ نہیں. جب تمہیں پتہ ہی کچھ نہیں ہے، غفار خان کو تم ٹریٹر کہتے ہو، جو پاکستان میں ایک شخص تھا جس نے زندگی اپنی ڈیوٹ کی انگریز کو نکالنے میں، وہ پاکستان میں ٹریٹر سمجھا جاتا ہے. تو اور کون ہیں جو ٹریٹر کہتے ہیں؟ وہ آپ کے یو پی اور بہار سے آئے تھے سارے، ہاتھ میں لوٹا منہ میں پان لیے چلے آ رہے ہیں پاکستان، اور جا کے اردو نافذ کر دی پشتونوں پہ. اور جو پشتون اردو نہ بولے اسے کہیں یہ تو انڈیا کا ایجنٹ ہے. جو انڈیا سے آئے تھے، انڈیا کا کلچر پاکستان میں لانے کے لیے، وہ الزام لگاتے تھے پاکستانیوں پہ کہ یہ انڈیا کے ایجنٹ ہے. یہ الٹی گنگا بہہ رہی ہے. اگر یہ محاورے کو فٹ کرنا ہے نا تو پاکستان کے 75 ایئرز دیکھیے، یہ الٹی گنگا جا رہی ہے. انہوں نے زندگی میں کبھی صحیح راستہ دیکھا ہی نہیں ہے. ان کو کبھی پتہ ہی نہیں کہ زبانیں بنتی کیسے ہیں، مادری زبان ہوتی کیا، ماں بولی کیا ہوتی. یونیسکو کیوں کہتی بچوں کو اپنی ماں بولی میں پڑھاؤ شروع میں تاکہ ان کا دماغ کھلے؟ دیکھا دماغ کھولنے کی ضرورت کی ہے. دماغ تو آپ پہ کھل جاندہ، 2 چپیڑ لاؤ ٹھیک ہو جاندہ بچہ. یہ بچوں کے ناک سے لکیریں نکلوانا، یہ سب ہمارا ہی کام، ہمارا کنٹریبیوشن ہے نا کلچر میں.
مارے جا رہے ہیں بچوں کو لاٹھیوں سے مدرسوں میں. یہ is this the way to create people and then to rape them in the holiest place? مدرسوں میں کیا ہو رہا ہے آج کل؟ چھوٹے چھوٹے بچوں کو ریپ کر دیتے ہیں آپ. کتنے ویڈیوز نکل آئے. ان کا حشر ہونے والا ہے جس دن پاکستان کے انشاءاللہ ٹکڑے ہوں گے تاکہ بلوچوں کو اپنی آزادی ملے, پشتونوں کو اپنی زبان ملے, کوئی علامہ اقبال کے گانے نہ گائے. کیونکہ یہ دیکھیے اقبال کو شرم آتی تھی اپنی زبان بولتے ہوئے. The man never wrote one line in پنجابی. اس کی نانی سکھ تھی تو وہ چھپ چھپ کے ہمارے سے جاتا تھا ملنے کہ کوئی دیکھ لے کہ میں کدھر جا رہے ہیں. فیض نے کچھ لکھا پنجابی میں؟ نیور. یہ سب شرمندہ تھے, چاہے لیفٹ کے ہوں رائٹ کے ہوں. کسی پاکستانی کو نہیں پتا کہ اقبال کا وہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا اب بھی چل رہا ہے انڈیا میں. بولے ہیں یہ اقبال نے لکھا؟ میں کہا تیرے آسمان سے کوئی آیا تھا لکھا ہے. We are a very illiterate people, not in the sense کہ ہم پڑھے لکھے نہیں ہیں, بٹ ہمیں کنسپٹ آف ہسٹری نہیں ہے. ہم نے اپنی اینسیسٹری نہیں پتا ہے, اپنی تاریخ جس چیز پہ ہمیں شرم آنی چاہیے اس پہ ہم فخر کرتے ہیں. ایک شخص تھا عبدالی, اگر آپ پڑھیے, he is the only man who burned down لاہور completely. افغانستان سے آیا تھا. لاہوریوں اتنے خوش ہوتے ہیں اس کا نام لے کے, اس کے نام پہ میزائل کا نام عبدالی رکھ دیا. کوئی آپ انڈیا کی میزائل کا نام تیمور رکھ سکتے ہیں؟ خیر کچھ پتہ نہیں, ویسے بیٹے کا نام رکھ سکتے تھے, میزائل کا نام بھی تیمور رکھ سکتے ہیں. اچھا سر, جنرل عامر عبداللہ خان نیازی جنہوں نے ٹیکا خان سے ایسٹ پاکستان کی ٹیک اوور کیا تھا, انہوں نے ڈھاکہ میں اترنے کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ میں یہ جو حرامزادی قوم ہے, بنگالیوں کے بارے میں بات کہی تھی کہ اس حرامزادی قوم کی نسل بدل دوں گا. اور ساتھ ہی سر کہ بنگالی جو کہ پاکستانی بھی تھے, مسلمان بھی تھے, ان سے اتنی نفرت کیوں تھی؟ اور ایک سوال اور میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ جو نمبرز ہوئے کی بات ہوتی ہے کہ کوئی کہتا ہے 3 ملین تو کوئی کہتا ہے کہ 3 لاکھ, اس میں ایک کہیں نہ کہیں بات ادھر ادھر رہتی ہے. اس کو لے کر بھی میں سوال کرنا چاہتی ہوں کہ آخر کتنے لوگوں کا مرڈر ہوا تھا؟ نہیں 10 ملین سے کم کا نہیں ہوا, لیکن اس میں آپ کی پسندیدہ ہندوستانیاں جو آنٹیاں ہیں ان کے تعلقات ہیں عائشہ جلال سے اور اس سے, تو وہ اس کو ڈیسیمیٹ کر کے کہتی تھی اٹ از ہائیلی اوور ریٹڈ, یو نو دس از ناٹ, نو. تو انگریزی ٹھیک ہوتی ہے, پھر ہارورڈ یونیورسٹی کا ٹھپا لگا ہوا ہوتا تو ہر کوئی ٹھیک بول رہا ہوتا. آپ تو میں کہوں گا پروفیسر اشتیاق کی کتاب جو ہے جنا, وہ پڑھیں تو آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ یہ ہوا کیا ہمارے ساتھ مزہ. وہ 800 پیج کی کتاب ہے, بٹ ایون دین it is worth keeping as a reference. دیکھیے 10 ملین تو ڈیفینیٹلی ہوئے, ورنہ بنگلہ دیش کا جینوسائڈ جو ہے it would not have resonated کہ ویمبلی میں جارج ہیریسن آپ بنگلہ دیش گانا بنایا, اور کینیڈی جو اٹارنی جنرل تھے he was involved in it. پوری دنیا میں جہاں جہاں پاکستانی جہاز تھے, سمندری جہاز, ان کو ابینڈن کیا گیا. ٹرکی سے 5-6 جہاز لا کے ایران کے پورٹس میں دھکے گئے, ٹچ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا, کیونکہ 90% آف آر شپنگ, کمرشل شپنگ اینڈ ایون ان دی نیوی ور بنگالی اسپیکنگ پاکستانیز. تو وہ تو they abandoned everything, they revolted, 100% went away. لیکن جو رول بنگال میں اردو بولنے والوں کا تھا, میں تو حیران ہوں کہ اب تک میرپور والے بیچ ہارٹ آف ڈھاکہ کے اندر رہ رہے ہیں پاکستان کا جھنڈا لگائے ہوئے. آپ کو ضیاء الحق کی تصویریں ملیں گی باقاعدہ داڑھی واڑی کے ساتھ, اینڈ یونائٹڈ نیشن سے ان کو پیسہ آتا ہے. اور میں نے اپنے بنگلہ دیشی دوست سے پوچھا کہ یہ کیسے رہ رہے ہیں, بولے کباب بڑے اچھے مانتے ہیں, بہاری کباب ان کے بڑے اچھے ہوتے, سو آل آف ڈھاکہ وانٹس دیم ٹو اسٹے دیئر, کیونکہ ان کیمپس میں کباب بنا کے وہ ہم خریدتے ہیں یہاں سے, ہماری ویلیو یہ رہ گئی ہے. اینڈ دے آر کلوزڈ ان
वहाँ स्टेडियम भी वही है। तो आप अक्सर सुना होगा कि बांग्लादेश इंडिया के मैच में जरा बांग्लादेशी इंडिया को बू कर रहे थे। अरे भाई नहीं, वो तो पाकिस्तानी हैं वहाँ सेटल हुए हुए, जो निकल नहीं रहे क्योंकि उनको डॉलर में मिल रहा यूएन से फंडिंग। इट्स अ हॉरिबल प्लेस। मैं वहाँ 2 दिन जाके घूमा फिरा। इट्स अ पॉपुलेशन दैट इज लॉक्ड इन द पास्ट। उन्होंने फ्लैटों के ऊपर फ्लैट, उसके ऊपर फ्लैट, नो प्राइवेसी, हर घर का दरवाजा खुला हुआ, एक माफिया जैसे है वो रूल कर रहा है। और वो है हमारे उर्दू बोलने वाली जो पार्टी कराची की MQM, वो चल रही है वहां पे। और इस कदर हिकारत से वो अब भी बंगालियों को देखते हैं कि यू विल बी शॉक कि ये इन लोगों को मसला क्या है, ये उर्दू बोलने वालों को क्या सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स के कि आपकी जबान उर्दू है तो आप कैसे टॉप ऑफ द लीग हो गए। तो बंगला जबान ऐसी है जिसको आप धुतकार सके। कौन कौन नहीं पैदा हुआ ढाका के अंदर, कैसे कैसा, मतलब टैगोर को कल आप निगेट कर देंगे, कह रहे बंगाली क्या दिखता है। ये हालत है पाकिस्तानियों की। पाकिस्तानियों की हालत की हम बात ही ना करें तो अच्छा है। सर, एक सवाल मैं जनरल याजी को लेकर और आपसे पूछना चाहती हूँ कि ढाका में उन्होंने जो सरेंडर किया था उसको लेकर के आखिर क्यों किया, जबकि उनके पास 30,000 ट्रूप्स थे और भारत के पास, ढाका के पास सिर्फ 3,000 ट्रूप्स थे। नहीं, तमाम बड़ी बड़ी बातें करने के बावजूद जनरल नियाजी ने आखिर तक क्यों नहीं लड़े, इतनी जल्दी क्यों सरेंडर किया? वो कहाँ थे इंडियन ट्रूप्स, ये नहीं को पूछता। इंडिया ने एयर ड्रॉप किया था ढाका के इर्द गिर्द अपने 3,000। सैम मानिक शॉ और ये दूसरे जो आपके जनरल जेकब और ये सब थे, ये पागल लोग नहीं थे क्या हम लड़ेंगे जिहाद और यूं करते मारते हुए निकल जाएंगे। उन्होंने कहा भैया टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, खामखा लड़ेंगे हम, हमें ढाका में उतार दो, हम अभी इसकी पैंट उतार देते हैं। वो आखिरी तस्वीर उसकी है, एक लकड़ी की सीट पे बैठा हुआ यूं सोच रहा और एक और कर्नल सामने खड़ा हुआ। They didn't know that the Indian army was airdropped around Dhaka and there was no escape. इनको को फौजियों की थोड़ी पड़ी होती है। आप मुझे एक क्लैश बताइए तारीखी जो किसी यूनिट का इंडियन आर्मी यूनिट से लड़ाई हुई हो ढाका में, ईस्ट पाकिस्तान में या बांग्लादेश में। देयर इज नो रिकॉर्ड ऑफ अ फाइट टेकिंग प्लेस। कहीं तो जैसे हमारे यहाँ सियालकोट में या छम जौड़िया सेक्टर में, ये ऐसे ऐसी जगहें हैं जहाँ पे क्लैशेस हुए एंड उस 65 की जंग में खास तौर पे जो लोगों को याद है, ऑपरेशन जिब्राल्टर था और ये सब था। ये ढाका के अंदर कहीं इंडियन और पाकिस्तानी फौज का क्लैश तो कोई दिखा दो, गोली भी नहीं चली। ना आ गए भैया बनिया आ गया, मारो भागो भागो, सबने घर से डाल दिया। और इंडियन ने जाके कहा भाई साहब आपका तो निकलेगा यहाँ कीमा, तो ये पिस्तौल लीजिए और साथ में रखिए। ये कभी किसी POW के साथ नहीं हुआ है पूरी हिस्ट्री ऑफ वॉर। तरस आ गया, इंडियंस ने कहा ये पिस्टल तो रखो साइड आर्म, वरना मुक्ति बाहिनी तुम्हारे टुकड़े टुकड़े करके रह जाएंगे। हु डज दैट? आप यानी द गुडविल ऑफ द इंडियन सोचिए। उनको फिल्म दिखाई गई फरमाइशी तौर पे पाकीजा, वो सरेंडर करने के बाद पहली फरमाइश थी यार पाकीजा तो खा दो मारना। उन्होंने कहा अच्छा बीटा मैक्स है, VHS उस जमाने में टेपे चलती। उन्होंने कहा जब लाओ भाई जनरल न्याजी जो है पाकीजा देखना चाहते हैं, तो उनको बैठ के पाकीजा दिखाई। क्यों? दोनों साइड पे पंजाबी जनरल्स थे। इंडिया की फौज में बंगला स्पीकिंग कोई सीनियर ऑफिसर नहीं था। दैट वाज अ बिग वीकनेस व्हिच इवन पाकिस्तानीज कुडंट एक्सप्लॉइट। तो ये डर के बाद ये नस्ल बदलने गए थे, ये नजला अपना निकाल के आ गए वहां पे, कुछ नहीं हुआ, जुकाम हो गया, अम्मा ले जाओ हमें यहाँ से। पप्पा ने बचा लिया फिर उनको। हाँ बचा के आपने 1 साल रखा। वहां से रेडियो पे आता था हम सब खैरियत से हैं, अम्मा को फूफा को। अच्छा कभी कोई पंजाबी में नहीं कहता था कि मैं ठीक हूँ। वो अपनी माँ से बात करने के लिए भी नहीं कहते थे, सुनने का तो की कहेगा कि पंजाबी गाल कर रहे।
फिट्टे मुंह, दूर फिट्टे मुंह, उर्दू गलत किस्म, पंजाबी उर्दू से जितनी मुझे खौफ चिढ़ती है, ओ क्या पाकिस्तान जिंदाबाद, उस तरह कर जी चाहता है एक लपेट लगाऊं। अरे कम से कम पाकिस्तान प्रोनाउंस तो ठीक कर लो, पाकिस्तान। अच्छा, ये रेडियो पे डेली चला करता था, अच्छा, कि हम सब खैरियत से हैं, ये प्रोग्राम आता था, रेडियो पे आता। एक बार फिर से सर, वंस मोर। अच्छा, हम सब खैरियत से हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद। इन सबको भर भर के लखनऊ ले जाके ना छोड़ देना चाहिए कि जब तक उर्दू ठीक नहीं बोलोगे तुम्हें वापस जाने की इजाजत नहीं है, और अगर टिक टिक की तो बिहार भेज देंगे हम तुम्हें। ठीक ठाक। अच्छा सर, एक सवाल मैं मुजीबुर रहमान को लेकर आपसे पूछना चाहती हूँ, जो कि आवामी लीग के नेता थे। 1975 में आर्मी ने उनका मर्डर किया था, आखिर इसके पीछे की वजह क्यों थी, क्या थी, क्यों मारा उनको? देखिए, फौज किसकी थी? वही थी ना, ईस्ट पाकिस्तान राइफल्स। ये तो आप जनरल इरशाद को क्या समझते हैं? पाकिस्तान कब तक रहा है बांग्लादेश में? यू थिंक के सरेंडर होके आईएसआई के और रजाकार और ये जितने लोग थे ये घर चले गए? आज तक बैठे हुए वहां। ये खालिदा जिया कौन थी? किस कैंप से निकली गई थी? जरा जिन लोगों ने खिदमत की पाकिस्तान फौज की, जो जनरल रानी की डुप्लीकेट फोटोकॉपी यहाँ बना के ढाका के इर्द गिर्द की महफिलों में रही हैं, वो आके पट्टी पढ़ा रही बांग्लादेशियों को कि आज़ादी कैसे ली जाती है। यू आर द रीजन व्हाई दिस हैपेंड। जनरल इरशाद वाज पाकिस्तानी, ये अपनी खालिदा जिया, ये जनरल जियाउर रहमान, बांग्लादेश आज़ाद होने के बाद पाकिस्तान ने इंटरफियरेंस जो की बांग्लादेश में। आई थिंक इंडियंस आर नाइव इस मामले में। आप गूगल करिएगा, एक 10 ट्रक केस है जहां चिटागोंग से बांग्लादेश बनने के बाद पाकिस्तान का असलहा त्रिपुरा जा रहा था विदाउट इंडिया नोइंग अबाउट इट। वो चिटागोंग के रास्ते होते त्रिपुरा में डंप कर रहा है, वहां आर्म्ड रिबेलियन कुछ लोग चला रहे थे, पाकिस्तान वाज फीडिंग देम। बांग्लादेश के अंदर आईएसआई बैठी भी, जमात इस्लामी तो आज भी है ना। तो जमात इस्लामी का काम क्या है? जो मौलाना करादावी कतर के जो थे, दुनिया भर में इस्लाम चाहते थे, जिसको आज कतर पॉलिश कर रहा है पैसे दिला दिला के कि नहीं हम पाक और बिल्कुल पवित्र लोग हैं, हम तो अच्छे आर्टिस्ट लोग टाइप के लोग हैं। तो वी हैव सो मेनी क्राइम्स ऑन आवर शोल्डर। तो खास तौर पे वी एज अ मुस्लिम कम्युनिटी, हम पे तो ये फर्ज है ना कि हम सच बोलें। It is quite clear in the Quran कि even if you can't speak, you think. If you can't write, just say, speak the truth. कभी आपको मिला कोई सच बोलने वाला? जात ही अपनी बदल देते हैं। वो एक सच बोलने वाला ओवैसी साहब का भाई था, छोटा क्या था, उसका मुंह बंद कर दिया। उन्होंने कहा यार ये आदमी सच बोलता है, इससे ताला लगाओ इसका, हमें झूठ बोलने वाले चाहिए। उसने गलती से आके दिल की बात कर दी कि हम तो हिंदुओं को मारेंगे, ज्यादा पिटाई करेंगे। ये वाकई इनके जहन में हिंदू जो है वो सब्जी खाने वाला कोई अजीब सा सब ह्यूमन पर्सन है। आप अगर पाकिस्तान में पैदा होती यू वुड रियलाइज कि व्हाट इज पुट इन आवर ब्रेन्स। नहीं होने पर मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या डाला जाता है। हम लोग जो निकल कर गए इस अजाब से, वी आर लकी। मेरी जो बहन भाई हैं वो तो मुझे पता नहीं क्या समझते हैं, बट सम ऑफ देम डोंट टॉक टू मी, बट एवरीवन बिलीव्स दैट द हिंदूज आर इविल। कि ये अरे ये तो बनिया होते हैं। अरे क्या बनिया, मतलब बेचारे खेती बाड़ी करते हैं जमीन से। पंजाब ये क्या कंसेप्ट बना दिया मुसलमानों ने, अरे हिंदू तो बनिया होता। अरे भैया बनिया होते तो सारे पैसे वाले होते। यू नो ऐसे कोई टाइपिस्ट भी है इंडिया में? नहीं, सब बनिए हैं। अच्छा, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, सीईओ है, सब है, लेकिन पाकिस्तान की नजर में हिंदू बनिया होता है। खत्म। सब पाकिस्तान की नजर तो पहले से धुंधली और अंधी है, उसकी छोड़ी देते हैं। अंधी होती तो अच्छा होता तो हम सोटी दे देते, चश्मा लगवा देते मेरे जैसे।
जो evil eye आदमी बोल देते हैं, evil eye, हाँ बद नजर evil eye, हाँ नजर ये इन पे पूरी नजर रख गई। यानी सच बोला नहीं जाता। अब देखिए मोरक्को के चक्कर में अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं। अरे भैया अल्लाह मियां साहब बारिश की दुआ करो, जो सोमालिया में मर रहे हैं लोग। नहीं साहब मोरक्को करेंगे। अच्छा मोरक्को की टीम अफ्रीकन टीम, एक काला भी नहीं है उसमें। फ्रांस जो यूरोपियन टीम है उसमें 7 काले खेल रहे हैं। अब मुझे बताइए अफ्रीकन टीम कौन सी हुई? पता चलता है कितने रेसिस्ट है अरे बंगालियों के साथ जो फॉर अ हुआ। ब्लैक मैन मोरक्को इज हेल। जी या अभी सर एक सवाल में सिर्फ आपसे लास्ट मेरा एक क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी की जो लीडरशिप है उसको लेकर आपका क्या असेसमेंट है? एक तरफ इंदिरा गांधी जिन्होंने जो प्रेसिडेंट निक्सन के लीडरशिप वाली अमेरिका, इनफैक्ट कहना चाहिए कि एक होस्टाइल अमेरिका का सामना किया, तो उन्होंने कश्मीर मुद्दे को बिना सुलझाए जुल्फिकार भुट्टो के साथ शिमला समझौता क्यों साइन कर लिया? मेरा ख्याल है एक चार्म जो है ना, एक कलेक्टिव इंडिया के अंदर ये फीलिंग है कि ये पाकिस्तानी हैंडसम होते हैं, गोरे होते हैं, इनकी औरतें देखो सबकी सब बॉलीवुड वाली लगती। तो बेनजीर भुट्टो को देख के वहां पे अल्लाह रे कितनी प्यारी अब्बा के साथ स्नूकर खेल रही थी। आई कांट फाइंड एनी रीजन व्हाई इंदिरा गांधी डिडंट से कि तुम्हारी फौज होगी सिर्फ 1 लाख, तुम्हारे पास 10 जेट होंगे जो 14 अगस्त को तुम उड़ाना, कम पड़ जाए हम दे देंगे तुम्हें। There were no humiliating terms pressed by her, which was necessary. Bhutto, what did he do? वो 90,000 फौजी लेके उसने बलूचिस्तान में भेज दिए। 72 के अंदर he was the president and he dissolved the government of Sardar Ataullah Mengal, sent the army there, and the same Tikka Khan carried out the butchery over there. तो हमको इंडिया की बड़ी जिम्मेदारी है हमारी मुसीबत, पाकिस्तान की मुसीबतों पे। जब 47 में बलूचिस्तान स्टेट ऑफ कलात के खान के रिप्रेजेंटेटिव ने कहा कि हम हिंदुस्तान को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आपके ये जो है ना ये अबुल कलाम आज़ाद और पान खाने वाले उर्दू स्पीकिंग मुसलमान कांग्रेसी एंटी जिना, उनसे जिना साहब से वर्ष थे। उन्होंने बात लीक कर दी पाकिस्तान में अपने भाइयों के साथ, कह रहा भैया तुम्हारा आदमी तो यहाँ आया हुआ है। पीटीआई ने खबर रिलीज कर दी, दे वर ऑल अरेस्टेड। वो आए थे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कांग्रेस के क्वेटा से, उनका नाम था अब्दुल समद अचकजई, एंड आपके मीर गौस बख्श बजिंजो जो बाद में गवर्नर वो हुए बलूचिस्तान के। इंडिया बिट्रेड देम, क्योंकि जाते जाते उनको अपने लियाकत अली खान याद आ गए कि यार ये बलोच पता नहीं कहाँ से, हमारा तो लियाकत अली खान इंडियन जो है पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बन गया। वो ढस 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 2 मार खत्म, टीवी हो गया, वो भी मर गया। इंडिया मेड ब्लंडर्स। एक तो पार्टीशन एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए था, जिसको लड़ना लड़े। 46 में डायरेक्ट एक्शन डे किया ना, अरे कर लेते। अरे आज तक आपके कलकत्ता में डायरेक्ट एक्शन डे के शहीदों के नाम पे कोई मेमोरियल नहीं है। पहले तो ज्योति बासु को ब्लेम कर देते थे, अब वो है पता नहीं हमारी खलीफा जो आई हैं वहां आपके वेस्ट बंगाल में, क्या नाम है उनका, बनर्जी। हाँ अरे ममता बनर्जी। हाँ तो 1946 डायरेक्ट एक्शन डे में कुछ जो 10,000 लोग फुटपाथों पे मारे गए, कोई याददाश्त तो होनी चाहिए। आप समझते हैं कि भूल जाएंगे तो भूल गए, सब एमबीए कर लेंगे फिर। You cannot survive as a civilization unless you know your past and your future and accept your mistakes. Partition was a mistake and direct action day unanswered was a mistake. You went for black. एक आदमी ब्लैकमेल कर रहा है आपको, आपने कहा अच्छा भैया हमें मारना नहीं, बस घर में जो कुछ है लूट के ले जाओ। डरपोक टाइप के होते हैं ना घर वाले बड़े, तो चौकीदार से कहते तो क्यों लड़ रहा है यार, देख नहीं रहा है, ये तो लग भी रहा है अफगान, इसको कर लेने दे चोरी, क्या लेके जाएगा, पैसा सारा बैंक में हमारे। So India has made mistakes, and India, at least in their non-political circles, must address this.
कि how did we let direct action day determine the partition of a country? चंदा गुप्ता मौर्य नहीं पूछेगा आपको ऊपर, अबे क्या करके आ गया भाई? उन्होंने कहा साहब 10,000 आदमी मार दिए, 10,000 आदमी मारे? अरे 800 साल तक वो तो 10,000 आदमी मारे उन्होंने। जिसकी मर्जी आती थी चच्चा भतीजा सारे आ जाते थे इंडिया में लूट मार करने, हॉलैंड से लेके तुर्कमेनिस्तान तक जिसकी मर्जी आया उसने इंडिया लूटना शुरू कर दिया। $40 ट्रिलियन कहते हैं अपने ये केरला के जो एमपी हैं कांग्रेसी शशि थरूर, जो लूटा है इंडिया से। तो वी इंडिया नीड्स टू वेक अप एंड असर्ट। थोड़ा बहुत मोदी साहब करते हैं, लेकिन ये देखो आम कश्मीरी कैसे कैसे स्टेटमेंट दे के चले जाते हैं। मुसलमान होने का ये मतलब है कि आप अपने पड़ोसियों की जान अजाब करें? 5 लाख हिंदुओं को निकाल दिया वहां से एंड यू आर वेरी हैप्पी अबाउट इट? नो। जी सर, बिल्कुल बिल्कुल आपने सही फरमाया। और जो 1971 वॉर को लेकर जो जिन फौजी हस्तियों की बात की जाती है और जिनको लेकर मैंने आपसे सवाल पूछे और किसका किस किस तरह का रोल रहा है और क्या बंगालियों के ऊपर जो जुल्म हुआ उसको लेकर आपने सभी पूरी तस्वीर आपने क्लियर की, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बार फिर से नमस्कार। थैंक यू सो मच। थैंक यू सर, थैंक यू।